सुप्रीम कोर्ट ने खातून डॉक्टर हरासमेंट केस में लाहौर हाई कोर्ट का फैसला बरकरार रखते हुए ड्राइवर मोहम्मद दीन की अपील मुस्तरद कर दी है। वाज़ेह रहे कि इस केस में हरासमेंट साबित होने पर मुलजिम मोहम्मद दीन को नौकरी से जबरी तौर पर रिटायर कर दिया गया था। हरासमेंट के मुलजिम मोहम्मद दीन की अपील पर समाअत जस्टिस मंसूर अली शाह की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने की थी और जस्टिस मंसूर अली शाह के अलावा जस्टिस अकील अहमद अब्बासी इस बेंच का हिस्सा थे और इस अपील पर फैसला जस्टिस मंसूर अली शाह ने तहरीर किया है, जिसमें उन्होंने इस केस के अलावा पाकिस्तान में काम की जगह पर खवातीन के साथ होने वाली हैरेसमेंट के हवाले से अहम नकात उठाए हैं। फैसले के आगाज़ में लिखा है कि जिनसी हैरेसमेंट का ताल्लुक सेक्स से नहीं बल्कि ताकत से है। इसके बाद फैसले में इस केस की तफसीलात बताते हुए लिखा गया है कि 30 दिसंबर 2019 को इस केस की जवाब दहिंदा और खातून डॉक्टर सिद्रा जफर ने अपने ड्राइवर और दरख्वास्त गुजार मोहम्मद दीन के खिलाफ प्रोटेक्शन अगेंस्ट हैरेसमेंट ऑफ वुमेन एट दी वर्क प्लेस एक्ट 2010 के तहत पंजाब के मोहतसिब के पास शिकायत दर्ज कराई और इस शिकायत में डॉक्टर सिद्रा जफर ने मोहम्मद दीन पर हैरेसमेंट और मिसकंडक्ट का इल्ज़ाम आयद किया था। इस हवाले से तफसीलात बताते हुए डॉक्टर सिद्रा जफर ने अपनी शिकायत में लिखा था कि कैसे ड्राइवर मोहम्मद दीन ने उन्हें बदसलूकी, ज़बानी हमलों और किरदार कुशी का निशाना बनाया। इसके अलावा मोहम्मद दीन ने उनके बारे में मर्द साथियों के साथ अफेयर्स की झूठी अफवाहें भी फैलाई, जिससे उनकी इज्जत और शोहरत को नुकसान पहुंचा और उसने दीगर अमले के सामने तौहीन आमेज कलमात भी इस्तेमाल किए। डॉक्टर सिद्रा जफर की शिकायत के मुताबिक ड्राइवर मोहम्मद दीन की जानिब से मिसकंडक्ट का यह सिलसिला मुतादिद वार्निंग्स के बावजूद जारी रहा और 26 दिसंबर 2019 को जब डॉक्टर सिद्रा जफर अल्ट्रासाउंड रूम में एक मरीज का अल्ट्रासाउंड कर रही थी तो मोहम्मद दीन गैर कानूनी तौर पर कमरे में दाखिल हो गया और उसने बगैर किसी इजाज़त के इस पूरे अमल की वीडियो बनाई और बाद में इस वीडियो को फैलाकर डॉक्टर सिद्रा जफर पर झूठे और तौहीन आमेज इल्ज़ामात लगा दिए और मर्दों के साथ मुतादिद अफेयर्स का इल्ज़ाम लगाकर उनकी इज्जत और पेशा वराना हैसियत को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की। इसके बाद जस्टिस मंसूर अली शाह ने फैसले में लिखा है कि यहाँ ये बात अहम है कि डॉक्टर के पास ड्राइवर को हटाने का बराह रास्त इख्तियार नहीं था, लिहाजा वो इस पर किसी भी किस्म का कंट्रोल नहीं रखती थी। इसीलिए उन्होंने बाकायदा तौर पर अपने महकमे से दरख्वास्त की थी कि इस ड्राइवर को ट्रांसफ़र किया जाए, लेकिन जब महकमे ने ड्राइवर मोहम्मद दीन के ट्रांसफ़र के अहकाम जारी किए तो ड्राइवर ने इस हुक्म को मानने से ही इनकार करते हुए नए ड्राइवर को गाड़ी की चाबियां ही देने से इनकार कर दिया। इस बात पर नोटिस लेते हुए पंजाब के मोहतसिब ने ड्राइवर मोहम्मद दीन को शोकॉज नोटिस जारी कर दिया, जिसके जवाब में उसने इल्ज़ामात की तरदीद कर दी। ताहम शवाहिद की मुकम्मल जांच पड़ताल के बाद मोहतसिब ने इल्ज़ामात को दुरुस्त पाते हुए ड्राइवर मोहम्मद दीन को सज़ा सुना दी और 2010 के एक्ट के तहत उसे मुलाजमत से जबरी तौर पर रिटायर कर दिया। मोहतसिब के इस फैसले के खिलाफ ड्राइवर मोहम्मद दीन ने गवर्नर पंजाब के पास अपील की, जो मुस्तरद हो गई। इसके बाद उसने लाहौर हाई कोर्ट में अपील दायर कर दी, वहाँ से भी उसकी अपील खारिज कर दी गई। केस का बैकग्राउंड लिखने के बाद जस्टिस मंसूर अली शाह ने फैसले में मज़ीद लिखा है कि यह बात समझना ज़रूरी है कि काम की जगह पर हैरेसमेंट एक संगीन आलमी मसला है जिससे मुख्तलिफ शोबों के लाखों अफराद मुतासिर होते हैं और दुनिया भर में हर 5 में से 1 या इससे ज़्यादा वर्कर्स किसी न किसी शक्ल में काम की जगह पर तशद्दुद या हैरेसमेंट का सामना कर चुके हैं। ख़ास तौर पर ख़वातीन को मर्दों की निस्बत अपने करियर के दौरान हैरेसमेंट का ज़्यादा सामना करना पड़ता है और काम की जगह पर हैरेसमेंट सिर्फ एक इनफरादी शिकायत नहीं है बल्कि ये एक सिस्टमिक मसला है जो ख़वातीन की मुआशी और प्रोफेशनल ग्रोथ को महदूद करके जेंडर इनइक्वालिटी को बढ़ावा देता है। फैसले में मज़ीद लिखा है कि ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2024 के मुताबिक पाकिस्तान जेंडर इक्वालिटी या सिनफी मसावात में दुनिया के 146 ममालिक में से 145वें नंबर पर है और ख़वातीन के मुआशी किरदार में पाकिस्तान का नंबर 142 है, जिससे वर्कफोर्स में ख़वातीन की बिगड़ती हुई सूरत हाल वाज़े होती है। ये तशवीशनाक अदाद शुमार ख़वातीन को पेशा वराना माहौल में दरपेश मुस्तकिल चैलेंजेस को उजागर करते हैं, ख़ास तौर पर पाकिस्तान जैसे ममालिक में है जहाँ सिनफी तफरीक ज़्यादा है। ऐसे में काम की जगह पर हैरेसमेंट से न सिर्फ इनफरादी तौर पर लोग मुतासिर होते हैं बल्कि इससे सिस्टमिक जेंडर इक्वालिटी भी मजबूत होती है, जिसके नतीजे में ख़वातीन की वर्कफोर्स में शिरकत महदूद हो जाती है और उनका मर्दों के मुकाबले में मुआशी फ़र्क मज़ीद बढ़ता जाता है। फैसले में मज़ीद कहा गया है कि काम की जगह पर हैरेसमेंट का तस्वुर जेंडर, पावर या ओहदों का फ़र्क बदसलूकी के एक सिलसिले को जाहिर करता है जो प्रोफेशनल माहौल में खौफ और जबर का माहौल पैदा कर देता है और ये इस इदारा जाती कल्चर से गहराई के साथ जुड़ा हुआ है जो एक्सक्लूजन के एक मैकेनिज्म के तौर पर काम करता है, जिसकी वजह से ख़वातीन की प्रोफेशनल
اور معاشی زندگی میں مکمل طور پر شرکت متاثر ہوتی ہے۔ کام کی جگہ پر ہراسمنٹ اور جنسی ہراسمنٹ بہت گہرائی کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، کیونکہ دونوں طاقت کے عدم توازن، سسٹمک ڈسکریمنیشن اور ان سماجی اصولوں سے جنم لیتے ہیں جو صنفی درجہ بندی کو مضبوط کرتے ہیں، اور اسی لیے جنسی ہراسمنٹ کو محض ایک جنسی عمل کے بجائے ایک طاقت کا مظاہرہ سمجھا جاتا ہے۔ معروف فیمنسٹ لیگل اسکالر کیتھرین میکنن جنسی ہراسمنٹ کو ایک انفرادی مس کنڈکٹ کے بجائے جنس پر مبنی ایک سسٹمک امتیاز سمجھتی ہیں، اور صنفی امتیاز سے متعلق کیتھرین میکنن کے ایک ماڈل کے مطابق کام کی جگہ پر پاور اسٹرکچرز کو ہائرارکی کے طور پر دیکھا جاتا ہے، جہاں اختیار سینئر ملازمین سے جونیئر ملازمین تک منتقل ہوتا ہے۔ لیکن اس موجودہ کیس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ جینڈر پاور یا صنفی طاقت کس طرح سے اس اسٹرکچر کو متاثر کرتی ہے، یعنی چاہے کوئی فرد طاقت کی ہائرارکی میں نچلے مقام پر ہو، مگر وہ پھر بھی معاشرے کی صنف سے متعلق اصولوں میں جڑی انفارمل طاقت کا حامل ہو سکتا ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے مزید لکھا ہے کہ حالانکہ جواب دہندہ یعنی ڈاکٹر سدرا ظفر ہائرارکی میں ڈرائیور سے سینئر تھیں، لیکن اس کے باوجود انہیں ایک ڈرائیور کی طرف سے ہراسمنٹ کا سامنا کرنا پڑا جو ادارے کی ہائرارکی میں ان سے کہیں نیچے تھا۔ یہ تضاد اس حقیقت کو اجاگر کرتا ہے کہ ہراسمنٹ رسمی عہدے سے زیادہ طاقت کے بارے میں ہوتی ہے، اور اس کیس میں ڈرائیور محمد دین نے جنسی امتیاز، پاور ڈائنامکس اور سوشل ری انفورسمنٹ کی انفارمل طاقت کا استعمال کر کے اپنی ایک سینئر کے لیے کام کی جگہ پر ایک ہوسٹائل ماحول پیدا کر دیا۔ یہ فینومینن پدر شاہی کے ان اصولوں کی عکاسی کرتا ہے جو خواتین کی لیڈرشپ پر مزاحمت کرتے ہیں، خاص طور پر مردوں کے غلبے والے پیشوں میں، جہاں اتھارٹی کو لاشعوری طور پر مردانگی کے ساتھ جوڑ دیا جاتا ہے۔ تاہم جنس کی بنیاد پر ہراسمنٹ صرف ہائرارکی کے بارے میں نہیں ہے، یہ بنیادی طور پر اس بات کے بارے میں ہے کہ کون شخص اتھارٹی استعمال کرنے کو اپنا حق سمجھتا ہے۔ یہاں تک کہ ایک جونیئر ملازم بھی انفارمل پاور اسٹرکچر، سوشل ری انفورسمنٹ اور جینڈر پریویلیج کے ذریعے ایک سینئر کے لیے کام کی جگہ پر ہوسٹائل ماحول پیدا کر سکتا ہے، اور جب خواتین کی اتھارٹی کو ناجائز یا کمزور سمجھا جاتا ہے تو ان کے کولیگز، کلائنٹس اور یہاں تک کہ ان کا ماتحت عملہ بھی ہراسمنٹ کو ایک ایکولائزر کے طور پر استعمال کر سکتے ہیں تاکہ روایتی پاور ڈائنامکس کو دوبارہ مضبوط کیا جا سکے۔ اور اس سے یہ بات مزید واضح ہوتی ہے کہ کام کی جگہ پر ہراسمنٹ جنسی خواہش سے زیادہ کنٹرول اور غلبے کے بارے میں ہوتی ہے، جو مردوں کے غلبے کو کمزور کرنے والی خواتین کو سزا دینے اور ان پر نظر رکھنے کے ایک ٹول کے طور پر کام کرتی ہے۔ فیصلے کے مطابق پاکستان نے کام کی جگہ پر ہراسمنٹ کے خلاف قانون سازی میں اہم اقدامات کیے ہیں، خاص طور پر 2010 کے ایکٹ کے ذریعے، جس کا مقصد خواتین اور خواجہ سراؤں سمیت تمام افراد کے لیے ایک محفوظ کام کا ماحول پیدا کرنا ہے۔ اور اس ایکٹ کو مزید مؤثر بنانے کے لیے 2022 میں پارلیمنٹ نے اس ایکٹ کے اسکوپ کو مزید بڑھانے کے لیے ترمیم بھی کی تھی۔ تاہم ان قوانین کی افادیت ان کے مضبوط عدالتی نفاذ پر منحصر ہوتی ہے۔ جیسے جیسے قانون آگے بڑھتا ہے، عدالتوں کے لیے یہ ضروری ہو جاتا ہے کہ وہ ان کی تشریح اور نفاذ ایسے طریقے سے کریں جو انسانی وقار، صنفی انصاف اور کام کی جگہ پر مساوات کو قائم رکھیں۔ فیصلے میں لاہور ہائی کورٹ کے چیلنج کردہ فیصلے کا حوالہ دیتے ہوئے مزید کہا گیا ہے کہ مذکورہ بالا نقطہ نظر سے اس کیس کو دیکھتے ہوئے ہائی کورٹ کے فیصلے میں ڈرائیور محمد دین کے وکیل کی جانب سے اٹھائے گئے اعتراضات پر جواب دہندہ کے وکیل نے اعتماد کے ساتھ جوابات دیے ہیں۔ اس پس منظر میں ہمارا یہ ماننا ہے کہ ہائی کورٹ کے فیصلے میں کسی مداخلت کی ضرورت نہیں ہے، لہٰذا اس درخواست کو مسترد کر کے خارج کیا جاتا ہے۔ فیصلے کے اختتام پر جسٹس منصور علی شاہ نے مزید کہا ہے کہ یہ بات نوٹ کرنا ضروری ہے کہ پاکستان کو کام کی جگہ پر ہراسمنٹ کے خاتمے کے لیے بین الاقوامی قانونی فریم ورک کے ساتھ مزید مضبوط ہم آہنگی کی ضرورت ہے۔ اگرچہ 2010 کا ایکٹ اور اس کا ترمیمی ایکٹ ورکرز کو ہراسمنٹ سے بچانے کے لیے ایک بنیاد فراہم کرتا ہے، لیکن ملک ابھی تک انٹرنیشنل لیبر آرگنائزیشن کے تشدد اور ہراسمنٹ کے کنونشن کی مکمل توثیق نہیں کر سکا ہے، جو کام کی جگہ پر ہراسمنٹ کو روکنے اور اس سے نمٹنے کے لیے ایک جامع عالمی معیار قائم کرتا ہے۔ اور اس کنونشن کی توثیق اور اس پر عمل کرنے سے پاکستان کے آئین میں دی گئی وقار، مساوات اور امتیازی سلوک کے خاتمے کی گارنٹیز مضبوط ہوں گی، اور ورکرز کو بہتر اور مضبوط قانونی تحفظ ملے گا، خاص طور پر خواتین اور نظر انداز کیے گئے طبقات کو۔